अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हरियर अंजुमन इस्लामिया 2023 के इंतखाबात में आज यहाँ पर दो नौजवान जो ऐसे हैं जो इन्होंने आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इस इंतखाबात में हिस्सा लिए हैं। तो सबसे पहले शाहरुख खान जो सिविल इंजीनियर है और उसी तरह मोहम्मद फारूक खान जो BM टेक इंजीनियर हैं। तो इलेक्शन में यहाँ पर कॉन्टेस्ट किए हैं। मैं सबसे पहले हमारे इंजीनियर शाहरुख खान से सवाल ये करना चाहता हूँ कि इस एजुकेशन वहाँ पर जो चल रहा है उसमें आप आपके इंतखाबी मंशूर में ये कहते हैं कि उसमें ज़्यादा इजाफा और ज़्यादा उसमें क्वालिटी लाने की कोशिश करेंगे। तो आप इसमें सबसे पहले क्या करना चाहते हैं, स्टूडेंट के लिए या टीचर्स के लिए क्या करना चाहते हैं, ये ज़रा बताइए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं शाहरुख खान सिविल इंजीनियर जो इस साल के 2023 अंजुमन इस्लामिया के इलेक्शन में उम्मीदवार हूँ। हमने जैसे अंजुमन इस्लामिया के साइंस PU कॉलेज को चला रहे हैं, तो इखरा एजुकेशनल चैरिटेबल ट्रस्ट से दो उम्मीदवारों को हमने इलेक्शन में उतारा, जैसे कि मोहम्मद फारूक खान और मैं शाहरुख खान। तो हमने अपना मंशूर बनाया 5 चीज़ों पे। एक एजुकेशन, दूसरा शरीयत की हिफाजत, नौजवानों की तरक्की, फाइनेंशियल अपलिफ्टमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। जैसे कि रहमत भाई ने पूछा कि एजुकेशन में आप किस तरह की तरक्की लाएंगे, तो हमारा ये मकसद है। हमारे मैनिफेस्टो में हमने ये कहा कि इंशाअल्लाह हमारे मुसलमान बच्चे, बहुत सारे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह इंजीनियरिंग करते हैं और कुछ डिग्री करते हैं, लेकिन हमारे कौम से बच्चे LLB, MBBS या PhD जैसे डिग्रीज नहीं कर पाते। फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से हो या उनको बैकग्राउंड सपोर्ट की वजह से हो, पीछे रह जाते हैं। तो हमारा मंशूर यह है कि इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ताला ने हमें कामयाब किया तो अंजुमन इस्लामिया में हम उन बच्चों को जो LLB पढ़ना चाहते हैं, जो MBBS करना चाहते हैं, जो PhD करना चाहते हैं, मजीद कामयाब एजुकेशन में आगे बढ़ना चाहते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल, LLB करने के लिए गवर्नमेंट की फीस 12,000 है। उसके लिए हम अंजुमन से स्कॉलरशिप देंगे उन बच्चों को। जैसे कि 12,000 की फीस में 50% 5,000 या 6,000 या 10,000 एक बच्चे को अगर हम देंगे, साल में अगर ऐसे 4 बच्चों को अगर हम स्कॉलरशिप दे के आगे बढ़ाते हैं तो 3 साल में 12 बच्चे LLB पढ़ के हमारे कौम में आ जाएंगे, फील्ड में आ जाएंगे। ये हमारा मकसद है। जैसे कि एजुकेशन सिस्टम में अंजुमन इस्लामिया में टीचर्स की ट्रेनिंग की बहुत ज़रूरत है। जैसे कि वहाँ दूसरा पॉइंट हमारा ये है कि पहला मकसद ये है हम अंजुमन इस्लामिया पढ़ने वाले बच्चों को जो आगे पढ़ना चाहते हैं, मजीद LLB या MBBS आगे डिग्री करना चाहते हैं, उनको स्कॉलरशिप प्रोवाइड करेंगे। दूसरा मकसद ये है कि अंजुमन इस्लामिया के टीचर्स ट्रेनिंग वर्कशॉप करेंगे ताकि उनकी सलाहियत बढ़े और बच्चों को भी अच्छी तरह से पढ़ा सके। तीसरा मकसद ये है कि हम अंजुमन इस्लामिया के एजुकेशन सिस्टम को डिजिटलाइज करेंगे। चौथा मकसद ये है कि हम सारे बच्चों को करियर गाइडेंस जैसे प्रोग्राम से आरास्ता करेंगे। जनाब मोहम्मद फारूक खान जो BM टेक इंजीनियर हैं, इनके इंतखाबी मंशूर में ये बताया है कि यहाँ पर हर किसी को एक समावाती दर्जात देने में यहाँ पर दारुल ख़ज़ा इस तरह का एक नाम भी दिया है। वो इसमें ये कैसा इम्प्लीमेंट लाते हैं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद फारूक खान BM टेक
میں اقرا ایجوکیشنل چیریٹیبل ٹرسٹ کی جانب سے اس مرتبہ انجمن اسلامیہ انتخابات میں آزاد امیدوار کی حیثیت سے حصہ لے رہا ہوں. جیسے کہ ابھی یہ سوال کیا گیا ہے کہ آپ دارالخزا کے سلسلے میں آپ نے جو مینیفیسٹو میں منشن کیا اس کے بارے میں بتائیں. جیسا کہ ہم جانتے ہیں ہماری مسلم کمیونٹی کے بہت سے مسائل جو ہے شادی بیاہ طلاق خلا کے مسائل جو ہے سیدھا پولیس اسٹیشن یا کچہری میں جاتے ہیں. اس سے بچانے کے لیے ہم نے یہ سوچا کہ کیوں نہ شہر کے لیول پر ایک دارالخزا بنایا جائے جس میں علماء کرام انجمن کے صدر اور مسلم لائر ہو جو بھی اس طرح کا مسئلہ آئے وہ دارالخزا میں آئے اور علماء کرام شریعت کے حساب سے وکیل جو ہے قانون کے حساب سے سمجھا کر مسئلے کو کچہری اور پولیس اسٹیشن کو جانے سے جو ہے روکا جائے کیونکہ شریعت پر عمل ہی شریعت کی حفاظت ہے. آپ کے مینیفیسٹو میں اسپورٹس کے لیے آپ نے بہت سے ایتھلیٹکس اور گروپ گیمز کے بارے میں آپ نے بتایا ہے. ہر کوئی کو جو ہے آج ہر انسان جو ہے اسپورٹس سے لگاؤ رکھتا ہے. ہم نے یہ سوچا ہے کہ انجمن الیکشن میں جو ہے ہمارا مینیفیسٹو میں بات مینشن کی کہ مسلم کمیونٹی کے نوجوانوں کو جو قوم کی ریڑھ کی ہڈی ہیں ان کو انجمن سے جوڑنے کے لیے اور ہمارا چھپا ہوا ٹیلنٹ باہر لانے کے لیے ہم ہر سال جو ہے جس طرح دسہرے میں ہوتا ہے اس طرح ہر ایئر کے لیول پر اسپورٹس فیسٹیول کرائیں گے نوجوانوں کو جس میں والی بال فٹ بال ایتھلیٹکس اور آرم ریزنگ ویٹ لفٹنگ اس طرح سے کرایا جائے گا جس سے جو ہے ہمارا ایک ابھرا ٹیلنٹ جو ہے جو چھپا ہوا ٹیلنٹ ابھر کر سامنے آئے گا اور اسی طرح سے نوجوان انجمن کو لنک رہیں گے وہ بھی انجمن کو سوال کرتے رہیں گے اور انجمنی کمیٹی کو بھی ڈر رہے گا کہ نوجوان ہمیں پوچھیں گے. اس طرح سے جو ہے دونوں کا جو ہے کمیونیکیشن باقی رہے گا اور ایک ٹیلنٹ ابھر کر سامنے آئے گا. اس لیے ہم نے مینیفیسٹو میں اسپورٹس فیسٹیول کو ہی مینشن کیا ہے اور نوجوانوں کے لیے ہم نے جو ہے بزنس آئیڈیاز ورکشاپ کا مینشن کیا ہے. ہم نوجوانوں کو نئے نئے بزنس آئیڈیاز دینے کے لیے ورکشاپ کرائیں گے. بنگلور کے جو بہت سے آرگنائزیشن انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشن جو اس وقت کام کر رہے ہیں انٹرپرینرشپ پر ان کو بلا کر جو ہے بزنس آئیڈیاز ورکشاپ کرائیں گے اور انٹرپرینرشپ کے لیے گورنمنٹ کے کیا اسکیمس ہیں وہ بھی جو ہے ان کو بتائیں گے. اسی طرح ہم اسکل ڈیولپمنٹ ورکشاپ کرائیں گے نوجوانوں کے لیے اور ہمارے نوجوان جو ہے صحت کو چھوڑ کر جو ہے ڈرگس کی طرف جو ہے زیادہ جا رہے ہیں تو ہم ہر سال 15 دن کا جو ہے ایک اینٹی ڈرگ کیمپین کریں گے نوجوانوں کو اس ڈرگ سے نکالنے کے لیے اور انجمن سے تمام مساجد کو لیٹر بھیجیں گے کہ جمعہ کا خطبہ اس سال یہ 2 جمعہ کے خطبے آپ جو ہے ڈرگس کے نشے کے خلاف دو اور تمام انجمن کے ممبران وہاں جا کر جو ہے نشے کے خلاف جو ہے نوجوانوں کو بات کریں گے اور اس برائی سے نکلنے کی کوشش کریں گے. آپ کے انتخابی منشور میں جو ہے اس کے بارے میں آپ اچھا طویل بتایا.